जुम्मतुल मुबारक के दिन जो शख्स भी ये वजीफ़ा कर लेता है, मैं कहने पर मजबूर हूँ, अल्लाह पाक इसको करोड़पति बना देता है। और करोड़ों की हैसियत क्या है मेरे रब के आगे। अल्लाह तो हमें बेनियाज अता करने पर कुदरत रखता है। हदीस का मुताला करने से पता लगता है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि जो शख्स भी ये वजीफ़ा करता है, अल्लाह उसे बारिश अता करता है, सब्जा अता करता है, पानी अता करता है। वैसे भी ये अल्लाह पाक की बहुत बड़ी निशानियां हैं और अल्लाह पाक की ये सब नेमतें हैं और ये सारी चीज़ गैब से ही तो हासिल होती हैं। तो लिहाजा क्यों ना इस वजीफे के ज़रिए अपने मामलात हम लोग गैब से ही हल करवा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जुम्मे का मुबारक दिन आ गया है और सबसे पहले मेरे तमाम भाइयों को, मेरी तमाम बहनों को जुम्मे के दिन की बहुत बहुत मुबारक हो। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक जुम्मे के दिन के सदक़े आपकी तमाम परेशानियों को दूर करे, आपकी तमाम नेक हाजात, दिली मुराद को पूरा करे और बे औलाद को अल्लाह ताला नेक औलाद से नवाजे। औलाद वालों की औलाद को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नेक और फरमा बरदार बना दे। जो वालिदैन अपने बच्चे या बच्चियों के रिश्ते के मामले में परेशान हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी रहमत से उनकी इस परेशानी को दूर फरमाए। जो लोग बीमार हैं, अल्लाह ताला उन्हें सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत हमेशा आप पर मूसलाधार बारिश की तरह बरसती रहे। आमीन। दोस्तों, जुम्मे की फजीलत के बारे में आपको भी जानते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुम्मे के दिन को तमाम दिनों का सरदार दिन कहा है और ये दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक ईद से भी ज्यादा अफजल तरीन दिन है। दो दिन है जिस दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकाला गया, इसी दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में दाखिल किया गया, इसी दिन हजरत इमाम हुसैन की शहादत हुई और इसी दिन क़यामत बर्पा होगी। दोस्तों, भाइयों और बहनों, आज मैं आपके साथ 10 अमल शेयर करने लगा हूँ जिन्होंने आपने जुम्मतुल मुबारक के दिन ज़रूर पढ़ना है। अब आपने ये 10 अमल सुनकर परेशान नहीं होना। एक छोटे छोटे से अमल हैं और थोड़ी थोड़ी तादाद में हैं और इन 10 सवाल को पढ़ने में आपको ज़्यादा से ज़्यादा 5 से 10 मिनट लगेंगे। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। दोस्तों, भाइयों और बहनों, वो कौन से 10 अमल हैं जिन्हें आपने जुम्मतुल मुबारक के दिन पढ़ना है। दोस्तों, भाइयों और बहनों, आप जुम्मतुल मुबारक के दिन ये 10 अमल किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। अगर आप नमाज असर के बाद से लेकर अजान मगरिब से पहले पहले इस दरमियानी वक्त में ये 10 अमल करते हैं तो इनकी ताकत और ज्यादा बढ़ जाएगी और इनका आपको ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि जुम्मे के दिन असर के बाद का वक्त ऐसा वक्त है जिस वक्त में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों की दुआओं को सुनता है और कबूल करता है। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, इन 10 अमाल में से जो पहला अमल है वो है दुरूद पाक का। आपने कोई भी दुरूद पाक 7 मरतबा पढ़ना है, यानी कि कोई भी दुरूद पाक आप पढ़ सकते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुरूद इब्राहिमी या उसके अलावा और कोई सा दुरूद आप पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं। आपने सिर्फ 7 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है, ये आपने पहला अमल करना है। जो आपने दूसरा अमल करना है वो अमल है सुभान अल्लाह का। सुभान अल्लाह के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलिशान है कि ये कलिमात ज़बान पर बिल्कुल हल्के, वजन में भारी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को बड़े महबूब है। दोस्तों, भाइयों और बहनों, आपने 7 मरतबा यानी कि 7 टाइम सुभान अल्लाह का विर्द करना है। दोस्तों, भाइयों और बहनों, जो आपने तीसरा अमल करना है वो अमल है अल्हम्दुलिल्लाह का। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। आपने इन कलिमात को भी 7 मरतबा पढ़ना है, ये आपने तीसरा अमल करना है। दोस्तों, जो आपने चौथा अमल करना है वो भी बड़े मुबारक कलिमात हैं।
اللہ اکبر اللہ اکبر، ان کلمات کو بھی آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ آپ نے چوتھا عمل کرنا ہے۔ دوستوں جو آپ نے 5واں عمل کرنا ہے وہ بھی بڑے مبارک کلمات ہیں، یا ربنا یا ربنا یا ربنا، ان کلمات کو بھی آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ آپ نے 5واں عمل کرنا ہے۔ دوستوں جو آپ نے 6واں عمل کرنا ہے وہ بھی بڑے مبارک کلمات ہیں۔ یہ کلمات حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آگ میں گرتے وقت پڑھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو گلزار بنا دیا اور آپ کے لیے ٹھنڈی ہو گئی۔ کون سے مبارک کلمات ہیں؟ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، ان کلمات کو بھی آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ دوستوں جو 7واں عمل آپ نے کرنا ہے وہ بھی بڑے مبارک کلمات ہیں۔ ان کلمات کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ یہ کلمات جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ کون سے مبارک کلمات ہیں؟ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ تو آپ نے دوستوں ان پیارے کلمات کو بھی آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ دوستوں جو آپ نے 8واں عمل کرنا ہے وہ عمل ہے دعائے یونس، یعنی کہ آیت کریمہ جسے حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں پڑھا۔ اللہ رب العزت نے انہیں مچھلی کے پیٹ میں سے آزادی عطا فرمائی۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ بڑے ہی مبارک کلمات ہیں۔ ان کلمات کو بھی آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ آپ نے 8واں عمل کرنا ہے۔ دوستوں جب آپ نے 9واں عمل کرنا ہے وہ عمل قرآن پاک کی ایک چھوٹی سی سورہ مبارکہ سورۃ الاخلاص کا عمل ہے، اور سورۃ الاخلاص میں اللہ رب العزت کی وحدانیت بیان کی گئی ہے، اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی گئی ہے۔ تو آپ نے سورۃ الاخلاص کو بھی 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ آپ نے 9واں عمل کرنا ہے۔ دوستو جو آپ نے 10واں عمل کرنا ہے، یہ عمل کرنے والا بندہ اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے، اور اللہ رب العزت اس عمل کے کرنے والے کا ذکر فرشتوں کی محفل میں فرماتا ہے۔ وہ کلمات ہیں استغفار کے کلمات۔ دوستو ویسے تو استغفار کی بہت سی دعائیں ہیں، استغفر اللہ ربی من کلی، ان کے علاوہ اور بھی بہت سے استغفار کی دعائیں ہیں۔ جو بھی دعا آپ کو اتنی آتی ہے آپ نے صرف 7 مرتبہ اس دعا کو پڑھ لینا ہے۔ بالفرض اگر آپ کو کوئی بھی دعا نہیں آتی تو آپ صرف اتنا پڑھ لیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ دوستو یہ 10 بہت بڑے عمل ہیں جنہیں آپ نے جمعے کے دن پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ 10 عمل پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں خصوصی دعا مانگنی ہے۔ آپ کی جو بھی پریشانی ہے اس پریشانی کو دور کرنے کے لیے دعا مانگیں، انشاءاللہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آپ کی دعا ضرور قبول و منظور ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک یہ مبارک عمل مجھے بھی، میرے تمام بھائیوں کو، میری تمام بہنوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسروں لوگوں کو بھی فائدہ ہو سکے۔ پیارے آقا کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت کا نمازی بنائے، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو میرے پیارے بھائیوں آج کی ویڈیو یہاں پر ختم ہوتی ہے، اور جو لوگ بھی دعا کے لیے کہتے ہیں اللہ پاک ان سب کی نیک حاجتوں کو پورا فرمائے، اللہ پاک ان سب کے درجات میں بلندی عطا فرمائے، اللہ پاک اس جمعۃ المبارک کے صدقے میرے اور آپ کی کامل مغفرت فرمائے، اللہ پاک ہم سب کو تمام بحرانوں سے نجات عطا فرمائے، اللہ پاک دنیا میں کہیں پر بھی مسلمان اگر ہے اور ان پر ظلم ہوتا ہے تو اللہ پاک ان سب کو اپنے حفظ و امان میں عطا فرمائے، اور جتنے بھی ظالم
جابر حکمران ہم پر مسلط ہو گئے، اللہ پاک ان سب کو غارت کر دے، اللہ پاک ان سب کو فنا کر دے، اللہ پاک ان سب کو ذلیل و رسوا کر دے، اور جو بھی دشمنان اسلام ہیں اللہ پاک ان سب کو کیفر و کردار تک پہنچائے۔ آمین ثم آمین۔ آپ لوگ بھی اس دعا پر آمین کہیں اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔